गांव के एक प्यारे से घर में हेमा नामी औरत रहा करती थी। हेमा के 3 बच्चे थे, रामू, शामू और कामू। सबसे बड़ा बेटा रामू था, उससे छोटा बेटा शामू था और शामू से छोटा था कामू। रामू की पत्नी का नाम हेमालिनी था और वो सारा दिन अपनी सास के काम करती रहती, उसकी खिदमत ही करती रहती। छोटी का नाम शालिनी था। शालिनी तो हर वक्त बस घर से बाहर ही रहती, उसे तो फिरने का ही पड़ा रहता था। और सबसे छोटी थी कामिनी। कामिनी सारा दिन लैपटॉप चलाई रखती थी। जब सास उठी तो उसने उठकर पूछा, हिमालिनी बहू, कहाँ है सारी बहुएं? वो कहने लगी, एक तो ऑफिस गई हैं और दूसरी बाहर हैं। वो कहने लगी, सारे घर का काम तुम अकेली करती हो, क्या तुम्हारी जिम्मेदारी है क्या? वो कहने लगी, कोई बात नहीं माँ जी, मैं आपके काम कर देती हूँ। जब दरमियान वाली बहू आई, वो आकर कहने लगी, अरे बड़ी भाभी, जल्दी से मेरे लिए नाश्ता मेरे कमरे में दे आओ। सास को बहुत गुस्सा आया। फिर छोटी आई और कहने लगी, भाभी मेरे लिए बॉयल्ड एग और टी भी मेरे कमरे में ही ले आओ, मैं वहीं पे नाश्ता करूँगी। सास बोलने लगी और कहने लगी, हिमालिनी, तुम इन सब की नौकरानी हो क्या? सारे घर का काम तुमने करने का ठेका उठा रखा है क्या? इनसे कहा करो अपने अपने काम खुद किया करें। हिमालिनी कहने लगी, कोई बात नहीं माँ जी, ये छोटी बहनों की तरह हैं, कोई बात नहीं, मैं आपका भी काम कर दूँगी, इनका भी काम कर दूँगी, आप परेशान मत हुआ करें। सास जब भी इन दोनों को बोलती तो वो सास की बेइज्जती कर देती। एक दिन हिमालिनी बाहर किसी काम से गई तो वापस आई तो सासू माँ गिरी हुई मिली। वो तो एकदम से डर गई। वो कहने लगी, हाय माँ जी, क्या हो गया आपको? अरे बाहर आओ, जल्दी करो, देखो माँ जी को क्या हो गया। लेकिन शालिनी और कामिनी आकर कहने लगी, अरे गिर गई है तो उठा लो, हम क्या करें? तुम तो बाहर घूमने गई थी। वो कहने लगी, मैं घूमने नहीं गई थी, मैं सब्जियां लेने गई थी। लेकिन तभी डॉक्टर को बुलाया और सास अपनी आखिरी स्टेज पर थी। वो कहने लगी, मेरे कंगन और मेरे सोने के सारे जेवर, सारी जायदाद मैं हिमालिनी तुम्हारे नाम कर चुकी हूँ, अब सब कुछ तुम्हारा है, तुम जिसको चाहो मर्जी दो। सास के जाने के बाद मानो तो हिमालिनी अकेली ही हो गई थी। वो सारा दिन खामोशी से काम करने के बाद बैठ जाती। एक दिन जब छोटी बहू ने बाहर देखा तो सास की कुर्सी पर कोई चुड़ैल बैठी थी। वो कहने लगी, अरे ये तो यहाँ पर बुढ़िया बैठा करती थी, अब कौन बैठा है? तभी वो जाकर सो गई और सास का चुड़ैल कहने लगी, मैं तुम लोगों को माफ़ नहीं करूँगी, तुम्हारी वजह से मेरी मौत हुई है। तभी हिमालिनी अपना काम कर रही थी और सास आई और खाना बनाकर चले गई। हिमालिनी हैरान हो गई और वो समझी शायद शालिनी और कामिनी ने खाना बनाया है। उसने उन दोनों को खाना दिया। छोटी बहू ने प्लानिंग की कि हिमालिनी के कमरे से सारा जेवर उठा लिया जाए, लेकिन तभी सास ने उसको पकड़कर उसके बालों से घुमाया और कहने लगी, तुझे मैं यहाँ से कुछ नहीं लेने दूंगी। उसके बाद उसने जाकर कामिनी को बुलाया तो कामिनी शालिनी को कहने लगी, अब मैं खुद जाऊंगी। जब वो गई तो सास ने उसके ऊपर ईंटें और मिट्टी फेंक दी। वो कहने लगी, हाय, इस कमरे में तो जैसे कोई मानो कोई भूत रहता हो, भागो रे भैया यहाँ से। तभी सास कहने लगी, मैं अपनी हिमालिनी का हिस्सा किसी को नहीं लेने दूंगी, तुम दोनों बहुत दुष्ट हो। उन दोनों ने प्लानिंग की कि हिमालिनी को सीढ़ियों से गिरा दिया जाए और सारा तेल डाल दिया। तभी सास ने सब कुछ सुन लिया। उसने उन दोनों को ही धक्का दे दिया। जल्दी से हिमालिनी उन दोनों को उठाकर हॉस्पिटल लेकर गई और हॉस्पिटल वालों ने कहा कि यहाँ 20 लाख रुपया जमा करवाइए, फिर इन दोनों का इलाज होगा। हिमालिनी ने जल्दी से आकर सारे कंगन बेचकर उनका ऑपरेशन करवाया। जब वो घर आई तो उसके लिए उसने हवन भी रखवाया ताकि दोनों ठीक हो जाएं। वो दोनों बहुत शर्मिंदा थी। लेकिन तभी पंडित जी ने जब हवन स्टार्ट किया तो सास की कुर्सी हिलने लगी। तभी वो कहने लगा, इस घर पर तो बुरी आत्मा का साया है। तभी सास का भूत आ गया। वो चुड़ैल आकर कहने लगी, मैं इन दोनों को नहीं माफ़ करूँगी, क्योंकि इन्होंने ही हिमालिनी को गिराने का प्लानिंग किया था। तभी उन दोनों ने कहा, हमें माफ़ कर दीजिए माँ जी, हमने आपको भी नहीं उठाया था और अब हम हिमालिनी के साथ भी यही करना चाहती थी। हम अब हिमालिनी के लिए ठीक हो चुके हैं, जब से उसने अपना जेवर बेचकर हमारी जान बचाई है, हमें माफ़ कर दीजिए। फिर
پھر مالنی کے کہنے پر ساس ان کو معاف کر دیتی ہے اور چلے جاتی ہے۔ پھر وہ سب خوشی خوشی رہنے لگ جاتی ہیں۔ شکرپور نام کا ایک گاؤں تھا جہاں پر ایک بہت خوبصورت لڑکی کانٹے اور ایئر رنگز بیچنے آیا کرتی تھی۔ مختلف عورتیں اس سے ایئر رنگز خریدا کرتی تھیں، لیکن کچھ عورتیں اس سے بہت زیادہ جلتی تھیں اور اسی جلن میں آ کر انہوں نے اس کو مار دیا اور مار کر پانی میں پھینک دیا۔ کچھ ہی سالوں کے بعد وہ دوبارہ نظر آنے لگی، لیکن اب وہ ایک عورت کے روپ میں ہوا کرتی تھی جس کی آنکھیں لال مانو کہ خون اترا ہو۔ وہ آواز لگاتی، ایئر رنگز، پیارے پیارے ایئر رنگز لے لو، یہ تمہاری دنیا بدل دیں گے۔ کوئی بھی اس سے ایئر رنگز نہیں خریدتا تھا، سب اسے دور دور سے دیکھتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک لڑکی نے اسے خریدا اور اگلے دن وہ مر گئی۔ گاؤں والوں کو اب اور زیادہ شک ہونے لگتا، جو بھی اس سے ایئر رنگ خریدتا وہ مر جاتا تھا۔ اب وہ روزانہ بیچنے آتی تھی۔ ایک مرتبہ ایک لڑکی نیلو اپنی دادی کے پاس رہنے کے لیے آئی تھی۔ گرمیوں کی چھٹیاں تھیں، وہ باہر ٹہلنے کے لیے نکلی تو اس سے وہاں پر وہ ایئر رنگز والی نظر آئی۔ دادی نے کہا، اس سے ایئر رنگز مت خریدنا ورنہ کچھ برا ہو جائے گا۔ لیکن نیلو نے بات نہیں مانی اور ایک دن نہ رہتے ہوئے بھی وہ آ گئی اور اس نے اپنے کانوں میں ایئر رنگز پہن لیے۔ ایئر رنگز پہننے سے پہلے اس نے کہا تھا کہ میں تم سے ایئر رنگز کے پیسے نہیں لوں گی، لیکن ہر رویوار کو تمہاری کوئی اچھی چیز چلی جائے گی۔ نیلو بھول گئی اور پھر ایسا ہی ہوا۔ رویوار کا دن آیا تو نیلو کے سونے کے کنگن غائب تھے۔ پہلے تو اس سے سب محبت کرنے لگے، اس کی دوست، اس کی پرنسپل، سب اس کو اچھا سمجھنے لگے۔ نیلو سمجھی کہ یہ سب کچھ ان ایئر رنگز کی وجہ سے ہے۔ اس کے بعد جب اگلی رویوار آئی تو نیلو کا پھر سے کچھ نہ کچھ گم ہو گیا۔ اب نیلو کو لگنے لگا کہ یہ سب کچھ ان ایئر رنگز کی وجہ سے ہے۔ پہلے تو یہ خوشی دیتے ہیں، پھر مار دیتے ہیں۔ پھر نیلو کی بہت اچھی دوست بھی مر گئی۔ نیلو رونے لگی اور کہنے لگی، تمہیں جو چاہیے لے لو، لیکن پلیز میرے اپنوں کو چھوڑ دو۔ اور پھر نیلو بھی غائب ہو گئی۔ اب دادی سمجھ گئی تھی کہ یہ سب کچھ ایئر رنگز والی کا کیا دھرا ہے۔ وہ اسے جا کر کہنے لگی، کہاں ہے میری نیلو واپس کرو۔ لیکن ایئر رنگز والی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد وہاں پر ایک اور لڑکی آئی اور اس نے بھی اس سے ایئر رنگز خریدے اور پہن لیے۔ جب وہ گھر میں سوئی تھی تو اس نے ایک سپنا دیکھا۔ سپنے میں اس نے شیشے میں خود کو دیکھا، لیکن عکس میں نیلو کا عکس تھا۔ وہ ڈر گئی اور اٹھ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، ہائے میں نے کیسا سپنا دیکھ لیا۔ اب دادی جو کہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، گاؤں کی لڑکیاں مر رہی تھی، نیلو غائب تھی، وہ تانترک بابا کو لے آئی۔ تانترک بابا کہنے لگے، اسی پانی کے اندر اس کی آتما ہے، اس کو مکتی دلانی ہوگی ورنہ وہ ایک ایک کر کے سب کو مار دے گی۔ پھر گاؤں کے دو لوگ، رامو اور شامو، تانترک بابا اور دادی، چلے گئے اسی جگہ جہاں نیلو کو مارا گیا تھا۔ انہوں نے جا کر آواز دی، نیلو یہاں آؤ، بات سنو۔ اور نیلو آ گئی اور کہنے لگی، چلی جاؤ دادی یہاں سے، میں آپ کی نیلو نہیں ہوں، میں اب صرف ایک غلام ہوں۔ تبھی چڑیل آ گئی۔ چڑیل کہنے لگی، تب کہاں تھے تم سب لوگ جب مجھے مارا جا رہا تھا؟ کسی کو نہیں چھوڑوں گی میں۔ لیکن بابا نے منتر پڑھنے شروع کیے، نیلو کے کانٹے اتر گئے اور چڑیل خود بخود جل کر بھسم ہو گئی اور یوں سارا گاؤں خوشی خوشی رہنے لگ گیا۔ نیلو کہنے لگی، دادی معاف کر دو مجھے۔